आइबेक्स कॉलम स्कर्दू का मुहासरा कर चुका था। नुरबुचुंग के मकाम पर मेजर जनरल की फोर्सेस कारगिल की जानिब से बढ़ने वाली डोगरा फोर्स को शदीद नुकसान पहुंचा चुकी थी, जिसके नतीजे में रियासत की तरफ से एक ब्रिगेड साइज फोर्स को स्कर्दू की तरफ रवाना किया गया। अप्रैल 1948 के पहले हफ्ते में डोगरास की इस पेशकदमी की इत्तला मेजर एहसान तक पहुंच चुकी थी, जिन्होंने परकट्टा के मकाम पर इस फौज पर हमला किया और 1 महीने की तवील और कठिन लड़ाई के बाद इसे वापस पलटने पर मजबूर कर दिया। लेकिन वापसी का ये सफर आसान नहीं था। इस फोर्स को कहा जाता है जी ब्रिगेड। फर्स्ट अप्रैल को मरोल और ओल्डिंग पर पेट्रोल भिजवाने के बाद जी ब्रिगेड कर्नल संपूरन सिंह की कमांड में स्कर्दू के लिए रवाना हुआ। आइबेक्स कॉलम के कमांडर मेजर एहसान ने स्कर्दू से एक मुसल्ला दस्ते को मेजर जनरल की कमांड में परकट्टा की जानिब मूव करने के अहकामात दिए। ये फोर्स स्कर्दू में मौजूद सीज फोर्स से निकाली गई थी, जिसकी वजह से अब सीज ऑफ स्कर्दू सिर्फ 50 लोगों पर ही रह गई थी। 14 अप्रैल को ये कॉलम परकट्टा पहुंच चुका था। 20 अप्रैल के दिन जैसे ही जी ब्रिगेड यहाँ पहुंचा, आइबेक्स कॉलम ने इन पर हमला बोल दिया। 1 महीने तक ये दो फोर्सेस मद्दे मुकाबिल रहीं और भरपूर आपसी मुकाबले के बाद जी ब्रिगेड को शिकस्त का सामना करना पड़ा। 20 मई को जी ब्रिगेड वापस लौटता हुआ खरमांग पहुंचा, जहां आइबेक्स कॉलम की 2 प्लटून्स इन पर एम्बुश के लिए तैयार थी। इस शदीद एम्बुश में जी ब्रिगेड के करीबन 300 जवानों को मौत के घाट उतार दिया गया। अब कर्नल संपूरन सिंह अपने कुछ साथियों के साथ जो इस एम्बुश में बच गए थे, कारगिल की तरफ तेजी से बढ़ रहे थे, लेकिन रास्ते में इन्हें लेह की तरफ रुख करना पड़ गया। जी ब्रिगेड की अपनी मेन ऑपरेशनल बेस कारगिल को छोड़कर लेह की तरफ रिट्रीट की वजह थी कारगिल में गिलगित स्काउट्स की मौजूदगी। गिलगित स्काउट्स का इतने कम वक्त, नाकाबिले गुजर रास्तों और बर्फ से ढके पहाड़ों का ये कठिन और तवील सफर न सिर्फ जी ब्रिगेड बल्कि मेजर एहसान के लिए भी एक हैरत अंगेज दास्तान थी। मेजर असलम को जब गिलगित स्काउट्स की कमांड दी गई, उस वक्त सर्द मौसम और बर्फबारी की वजह से गिलगित तक रसाई महदूद थी, लेकिन वो जानते थे कि मौसम बदलते ही रियासती और भारतीय फोर्सेस बुर्जिल पास और कारगिल के रास्ते 2 तरफा हमला करने में देर नहीं करेंगे। इन्हें जल्द ही कोई जंगी हिकमत अमली के जरिए इस खतरे को टालना था। उनकी राय में अगर कारगिल और जोजिला पर कब्जा कर लिया जाए तो भारतीय और रियासती फोर्सेस की इंडस वैली में मुदाखलत को नाकाम बनाया जा सकता है। मगर ये कोई आसान बात नहीं थी, जिसकी सबसे अहम वजह थी मुसल्लह अफराद की कमी। 600 लोगों पर मुश्तमिल गिलगित स्काउट्स में से 400 लोग आइबेक्स कॉलम का हिस्सा थे। कबाइलियों को मिलाकर अगरचे मेजर असलम इस तादाद को 2000 लोगों तक ले जाने में कामयाब हो चुके थे, लेकिन इनमें भी मुसल्लह अफराद सिर्फ 700 ही थे। इसके अलावा गिलगित से कारगिल तक इनको सामना करना था 15 फीट तक गहरी बर्फ में ढके 14,000 फीट तक की बुलंदियों को छूते बर्फीले पहाड़ों पर सैकड़ों मील की मुसाफत का। ऐसे रास्तों पर जो महज गोट ट्रैक्स थे, ऐसे खित्ते में जहां बर्फानी तूफानों का खतरा हर वक्त मंडलाता है और जहां धूप वाले दिन भी दर्जा हरारत फ्रीजिंग पॉइंट से कई डिग्री नीचे होता है। इसके अलावा एडमिनिस्ट्रेशन के लिहाज से भी मेजर असलम जानते थे कि इनकी फोर्सेस सख्त मौसम की बुनियादी सहूलियात जैसे गर्म कपड़े, कंबल और जूतों वगैरह से महरूम है और ज़रूरत पड़ने पर किसी किस्म की तिब्बी मदद की भी कोई उम्मीद नहीं है। सबसे बढ़कर इन फोर्सेस की लाइन ऑफ कम्युनिकेशन थी गिलगित, इनके टारगेट से कोसों दूर। इन सब दुश्वारियों के बावजूद कारगिल पर हमला ही मेजर असलम का आखिरी फैसला था। इनके प्लान के मुताबिक 600 जंगजुओं पर मुश्तमिल एक फोर्स को गिलगित से मूव करने के बाद चिलाम के मकाम पर 2 कॉलम्स में बंटना था, जिनमें से एक ने बुर्जिल और ट्रगबल पास से गुजरते हुए अपने टारगेट बांदीपुरा पहुंचना था। इस कॉलम का मेन मकसद था भारतीय और डोगरा फोर्स की पेशकदमी और सोनामर्ग के रास्ते से आने वाली मुमकिना रीइंफोर्समेंट को रोकना, जिसकी बिना पर इन्हें इलाके में मौजूद तमाम ब्रिजेस को तबाह करके श्रीनगर से कारगिल की तरफ जाने वाली रीइंफोर्समेंट को रोकना था।
اس فورس کے دوسرے کالم کو دیوسائی کے پہاڑوں سے گزرتے ہوئے 2 فورسز میں ڈسٹریبیوٹ ہونے کے بعد کارگل اور دراس پر اکٹھے حملہ کر کے زوجی لا کی طرف بڑھنا تھا۔ اس فورس کو نام دیا گیا اسکیمو فورس کا۔ 28 اپریل کو پہلا کالم باندی پورا پہنچ چکا تھا۔ سخت موسم اور کم آبادی والے علاقے میں سے گزرتی ہوئی اسکیمو فورس بھی 1 مئی 1948 کو گلتاری پہنچ گئی، اور یہی وجہ تھی کہ علاقے میں موجود ڈوگرا اور بھارتی فورسز کو اسکیمو فورس کی اس پیش قدمی کی کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ 9 مئی کی رات 12 بجے تمام کالمز اپنے ہدف سے 5 میل کے فاصلے پر حملے کے لیے تیار تھے۔ دراس پر حملے کا آغاز ہوا LMG فائر سے۔ یہ زبردست حملہ ڈوگراس کے لیے ایک سرپرائز سے کم نہ تھا۔ بہرحال ڈوگراس کی جانب سے بھی اس حملے کا بھرپور جواب دیا گیا۔ 1 مہینے تک جاری رہنے والی بھرپور لڑائی کے بعد 6 جون کو اسکیمو فورس نے ڈوگراس کو ہتھیار ڈالنے پر مجبور کر دیا۔ وہاں کارگل میں دریائے سرو کی موجودگی کی وجہ سے ڈوگراس ایک اچھی دفاعی پوزیشن پر تھے، یعنی تمام بریجز اور کراسنگ پلیسز پر ان کا مکمل کنٹرول تھا۔ لیکن یہاں ڈوگراس کی بہت کم اسٹرینگتھ تھی، کیونکہ زیادہ تعداد زی بریگیڈ کا حصہ تھی جو پہلے سے ہی اسکردو کی جانب نکل چکا تھا۔ 2 اہم چوکیوں پر قبضہ کرنے کے بعد اسکیمو فورس کارگل پر حملے کے لیے آگے بڑھی۔ اس وقت یہاں ایک پولو میچ کھیلا جا رہا تھا اور موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اسکیمو فورس نے حملہ بول دیا۔ اس غیر متوقع حملے نے ڈوگرا فورسز کو چونکا دیا اور بہت جلد ہی کارگل گلگت اسکاؤٹس کے قبضے میں آ گیا۔ میجر اسلم کا اگلا ٹارگٹ تھا زوجیلا۔ یہ پاس کشمیر ویلی اور کارگل کے بیچ ڈائریکٹ روٹ مہیا کرتا تھا، یعنی دراس اور کارگل کو ان فورسز کے دوبارہ قبضے سے بچانے کے لیے اس پاس پر قبضہ انتہائی ضروری تھا۔ گرمیاں شروع ہوتے ہی بھارتی اور ڈوگرا فورسز علاقے میں سنگین حملوں کی پلاننگ میں مصروف ہو چکی تھی۔ سونا مرگ اور زوجیلا کے بیچ روڈ تعمیر کروائی جا رہی تھی، اور انڈین پٹیالہ اسٹیٹ فورسز اور انفینٹری بٹالینز بواں آرٹلری سپورٹ زوجیلا پہنچ رہی تھی۔ علاقے میں اتنی بھارتی اور ڈوگرا فورسز کی موجودگی نے زوجیلا کو، جو اسکیمو فورس کا اگلا ہدف تھا، انتہائی اہم بنا دیا تھا۔ اس مقصد سے کچھ فورسز کو لیہ، لمیارو اور سورو کی طرف بھجوانے کے بعد میجر احسان نے میجر جنرال کی قیادت میں آئیبیکس کالم اور اسکیمو فورس کی کمبائنڈ فورس کو زوجیلا پر حملے کے احکامات دیے۔ 12 جون کو میجر جنرال نے زوجیلا پر حملہ بول دیا۔ ڈوگرا اور بھارتی فورسز کی سخت مخالفت کے باوجود تقریباً 20 دن تک جاری رہنے والی اس لڑائی میں گلگت اسکاؤٹس زوجیلا پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ وہاں اسکردو میں چترال اسکاؤٹس، جو گلگت اسکاؤٹس کو ریپلیس کر چکی تھی، اسکردو پر مسلسل حملوں میں مصروف تھی، جس کے نتیجے میں کرنل تھاپا، جو خرپوچو فورٹ کی کمانڈ کر رہے تھے، سرنڈر کرنے پر مجبور ہو گئے، اور اس طرح 14 اگست کے دن 6 مہینے تک سیج میں گھرا اسکردو ٹاؤن بھی ڈوگراس کے ہاتھوں سے نکل گیا۔ اسکردو، دراس، کارگل اور زوجیلا پر قبضے کے بعد تقریباً تمام شمالی علاقے مہاراجہ کے اقتدار سے آزاد ہو چکے تھے، لیکن قبائلیوں اور گلگت اسکاؤٹس کی یہ جیت زیادہ طویل مدت کے لیے نہیں تھی۔ ڈوگراز اور بھارتی فورسز کی طرف سے ایک بڑا دھچکا ابھی باقی تھا۔ میجر اسلم کو ان کے اگلے ہدف لیہ تک بڑھنے میں تاخیر کیوں ہوئی؟ لگاتار ملنے والی وہ انفارمیشن جسے نظر انداز کیا جا رہا تھا کیا تھی؟ بھارتی فورسز کی جانب سے دراس، کارگل اور زوجیلا پر دوبارہ قبضہ، فولووئی پر حملہ اور گریز اور ٹرکبل پاس سے قبائلیوں کو پیچھے ہٹانے میں ان کی کامیابی تاریخ کے مطالعے کے منتظر ہیں۔